मिर्जा इंजीनियर जेलवी से बड़े मुतासिर हो रहे हैं। किस तरह मुतासिर होते हो? हवाले देख के कि वो किताबों के हवाले निकाल के दिखाता है। मुआविया के बारे में इब्ने कसीर ने यूं लिखा, इब्ने असीर ने यूं लिखा, अल्लामा तफ्तानी यूं कहता है, हिदायत वाला यूं कहता है, फुला मुहद्दिस ने यूं कहा, फुला इमाम ने यूं कहा, फुला फकीह ने यूं कहा, फुला आलिम ने यूं कहा। आप कहते हो बड़े हवाले ने, इतने हवाले। हमने ये नहीं देखना कि तिबरी ने क्या लिखा, तिबरी ने क्या लिखा। सहाबा तारीखी और किताबी शख्सियात नहीं है। सहाबा को उलमा के अकवाल में नहीं देखना, रब के फरमान में देखना है। कुरान क्या कहता है? इस कुरान को छोड़ दूं, तारीख को मान लूं, इस कुरान को छोड़ दूं, मिर्जा इंजीनियर की बात को मान लूं, इस कुरान को छोड़ दूं, फुला इमाम और फुला फकीह और फुला मुहद्दिस की बात को मान लूं? क्यों मानूं? नहीं मानता मैं उस तारीख को मानता हूं जो मुआविया के पीछे हाथ बांध के फिरे, उसे मानता हूं। जो मुआविया का मुंह चिराए, मैं उस तारीख को दीवार पे मार दूं। और फिर आगे वो कहता है कि जी जो इब्ने कसीर के तारीखी वाले हैं, जो तिबरी के हैं, और तिबरी नहीं और तबरी लफ्ज होता है, मौलवी तिबरी लफ्ज नहीं बोलना। अच्छा ये मैं बदतमीजी उसके साथ नहीं कर रहा हूं, क्योंकि ये क्लेम करते हैं ना बाकियों के बारे में, मौलवी है ना, मौलवियों से तो फिर हम इस तरीके से बात करें तो तुम लोगों को बड़ा ज़ौम होता है ना कि आप लफ्ज ठीक बोल लेते हो, इसको आप हज़फ कर दें उस गुफ्तगू में। तबरी के हवाले, इब्ने कसीर के हवाले, फलां के हवाले, तो वो पाई निकल अपने उसको बाहर, दुनिया बदल चुकी है, अपने कान बाहर निकलो। तबरी के हवाले नहीं, बुखारी मुस्लिम के हवाले, ये धोखे तो ना दो। तबरी के तो अपने हवाले लाए नहीं है, वो लाए तो आप लोग तो खड़े नहीं हो सकते। जिन लोगों का आप दिफा कर रहे हैं उनका तो ईमान ही मशकूक है तबरी की रिवायतों में, लेकिन हमने कभी पेश नहीं की तारीख की बातें। हम बात करते हैं बुखारी मुस्लिम से, ये तो बुखारी में हदीस है, अम्मार को बाकी बात कदर करेगी, मुस्लिम में भी अम्मार ने अल्लाह और जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो जमात जहन्नम की तरफ बुलाएगी। 2812 ये मुस्लिम में हदीस है। 240 अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। तो आपको तकलीफ क्यों होती है? आपको क्यों डर लग जाता है कि आप उसी कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं? ये बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है कि हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर ने मुखालफत की जब हजरत मुआविया जबरदस्ती अपनी जिंदगी में यजीद के लिए बैत ले रहे थे मरवान के जरिए। बड़ी दर्दनाक रवायत है, वो बयान नहीं पूरी करना चाहता, मेरा करबला वाला पेपर पढ़ते हैं। ये बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा कि मैं इरादा किया कि मैं मुआविया को जवाब दूं कि तुझसे ज्यादा खिलाफत का हकदार हुआ है जिसने इस्लाम की खातिर तुम्हें और तुम्हारे बाप के साथ जंग की। ये तुम्हारी तिबरी नहीं है ना हमारी तबरी है, ये बुखारी है। तिबरी साहब ये मुस्लिम शरीफ है 4776 कि तुम्हारे चचा का लड़का मुआविया कहता है हम लोगों का माल नाहक तरीके से हड़प करें और उनको नाहक कत्ल करें, जबकि अल्लाह कुरान में सूरह अन-निसा नंबर 29 में कहता है एक दूसरे को आपस में कत्ल मत करो और एक दूसरे का माल नाहक तरीके से हड़प ना करो। और अमर बिन आस जो कि उनके समझ ले यार गार है हजरत मुआविया की, वो भी थोड़ी देर खामोश होकर सर उठा के कहते हैं कि मुआविया की इताअत सिर्फ उन कामों में करो जिसमें वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चलाए, और जिसमें वो नाफरमानी करे उसकी नाफरमानी करो। और इंजीनियर साहब की वीडियो देखना छोड़ दो। ये मैं ये नहीं क्या ऐसा तो दसिया कि नहीं, इन्हें कुछ सवाल है कि ऐ दसिया कि नहीं? मैंने आज तक इतने तक सवाल मैंने कभी से पूछा तो उनके दसिया। हम हदीस बयान कर रहे हैं मेरे भाई, आपको शर्म नहीं आती? ये मुस्लिम की हदीस है 629 कि आले मरवान बनु उमैया मिंबरों पे गिरवाते थे लाअन अल्लाहु अबू तुराब अबू तुराब अली इब्न अबी तालिब पर लानत। ये कहते हैं कि सब का तर्जुमा जो है ना वो तक इस्माइली साहब ने लिखा कि वो सब तनकीद को कहते हैं। चलिए ज़रा भी तनकीद करवाते थे, लानत के अल्फाज है मुस्लिम में। फिर 620 भी मुस्लिम की हदीस है जब साद इब्न अबी वक़ास को हज़रत मुआविया ने मजबूर किया तो उन्होंने कहा मैं कभी भी अली पर सख्त नहीं करूंगा उन तीन बातों की वजह से जो मैंने अल्लाह के नबी से सुन रखी है। मुझे एक भी मिल जाती तो मैं यूसुफ ऊँटों से बेहतर होता। ग़ज़वा खैबर के मौका पर हुज़ूर ने फरमाया था कर उसको झंडा दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत रखता है, अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत रखते हैं। हम रात को सोए नहीं इस खुशी में कि कौन खुश नसीब है और मौला अली को झंडा मिला। दूसरी फजीलत ग़ज़वा तबूक के मौका पर हुज़ूर ने फरमाया अली की मेरे साथ वही निस्बत है जो हारून की मूसा के साथ, मगर मेरे बाद कोई नबी। और मुआविया सुन तीसरी फजीलत हुज़ूर इस्लाम ने जब आयत मुबाहला आले इमरान 61 पर नाज़िल हुई तो आपने सैयदना हसन हुसैन अली और फातिमा को अपने चादर के नीचे लेके कहा कि ये मेरे अहलुल बैत है। और इब्न माजा में तो एक चौथी फजीलत भी है मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अली मौलाहु, इसका मौला मैं उसका मौला अली। और सुन्नत सहीह कुबरा में आगे अल्फाज है साद इब्न अबी वक़ास का बेटा कहता है जितने दिन मुआविया फिर रहे ना हजरत अली के बारे में एक जुमला भी तनकीस का अपनी जुबान से नहीं निकाला, मेरे बाप ने डांटा ही ऐसा था। और इसके कुछ अल्फाज सुन्नत इब्न माजा में मौजूद। तिबरी साहब ये बुखारी मुस्लिम है। आप चूंकि मुमाती हैं तो मुमाती ग्रुप जो है ना देवबंदियों का वो बुखारी मुस्लिम की भी हदीस का बाज़ का इनकार करते थे, लेकिन वो मस्जिद छूटने के काम से एलानिया नहीं करते। अल मुहन्नद अल मुहन्नद के सारे अकीदों को मुशरिकाना अकीदे समझते हैं, लेकिन एलानिया कभी भी नहीं उन बुजुर्गों के बारे में बोलते, उसको रहमहुल्लाह ही कहते हैं। अलहदगी में बैठ के कहते हैं लानती के साथ। तो जो फिरके का सब फिरका इतना बुज़दिल हो कि मस्जिद छिन जाने के गम से अल मुहन्नद के अकीदों का एलानिया रद्द न कर सके और उनको सारों को रहमतुल्लाह लेके जिनको अलहदगी में लानतुल्लाह ले कहते हो वो हमारे साथ बात करें, निकलो अपनी जो है वो खुडों से बाहर निकलो, अपने दरबों से बाहर निकलो, दुनिया चेंज हो चुकी है। ये हवाले हैं। तो वो आगे में कहते हैं कि सहाबा किराम जो है वो तारीखी शख्सियात नहीं है बल्कि पुरानी शख्सियात है। और इससे क्या है कि वो हमारी बातों को तारीख के खाते में डालते, हमारी बातें अहादीस में तारीख में नहीं। और सहाबा किराम जो पुरानी शख्सियात है तो कौन से असहाब पुरानी शख्सियात है? कुरान ने जो गाइडलाइंस बताई है अहले ईमान की वो जिन जिन में पाई जाती होगी वो उन्हीं को गिफ्ट हो, वरना आप मुझसे सुन ले अहादीस को अगर आप नहीं मानते तो आप जिन लोगों का दिफा कर रहे हैं ना उनके नाम तो कुरान में आए नहीं। कुरान में तो फिर हुजूर के साथियों की 3 कैटेगरीज बयान हुई है। सूरह अत-तौबा की आयत नंबर 100, 101 और 102 पढ़ लें। साबिकून अल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, सबकत ले गए जो शुरू में मुसलमान हो गए मुहाजिरीन में से भी और अंसार में से।
اور جنہوں نے احسان کے ساتھ ان کی پیروی کی, سارے نہیں جو صحیح پیروی کر رہے ہیں, پہلی کیٹیگری. دوسرا بتایا مدینہ اور اہل مدینہ میں پکے منافق ہیں جنہیں نبی تم بھی نہیں جانتے. جب نبی بھی نہیں جانتے تو صحابہ تو جانتے ہیں, اور نماز حضور کے ساتھ پڑھا. یہ صحابہ کی دوسری کیٹیگری. بخاری مسلم میں الفاظ ہے, عبداللہ ابن ابی کے قتل کی اجازت جب مانگی حضرت عمر نے تو حضور نے فرمایا چھوڑ دو, لوگ کہ اپنے صحابہ کو قتل کرواتے ہیں, قانون صحابی اسے بھی کہا. اور تیسرا سورہ توبہ میں آیا وہ لوگ ہیں جو ملے جلے عمل کرتے ہیں. ہمارے نزدیک یہ تیسری کیٹیگری ہے, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہم نہیں منافق انہیں کہتے ہیں, ہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن آپ ان کو خلفاء راشدین کے مقابلے میں کھڑا کریں تو پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ قرآنی شخصیات جن کو آپ کہتے ہیں نا, جن کو رول ماڈل بنایا گیا وہ یہ لوگ ہیں, سابقون الاولون, صلح حدیبیہ کے لوگ. لیکن ادھر بھی اوپن لائسنس نہیں, منہم مغفرۃ و اجر عظیم آیا. یہ ہر ایک کو رضی اللہ عنہ تو ہم بھی سارے ہو جاتے ہیں. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ, یہ ہر اس شخص کے لیے جو اپنے رب سے ڈرے. تو امام بخاری کو بھی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, اور المہند میں علماء دیوبند کو بھی رضی اللہ عنہ کہا ہے انہوں نے. جی دعائیں کہ ہمارا جس کو مرضی دے, آپ کے دینے سے دعا ہو کوئی نہیں جانی, آپ کے نہ دینے سے دعا ختم کوئی نہیں. یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ, ہر اہل ایمان کے موت کے بعد اسے رضی اللہ عنہ کہا جاتا ہے. لہٰذا یہ قرآنی شخصیات وہ قرآنی شخصیات ہیں. تو آپ نے بتایا کہ قرآنی شخصیات ابو بکر, عمر, عثمان, علی سابقون الاولون ہیں. قرآنی شخصیات عبداللہ ابن ابی, یا وہ لوگ جو صحیح مسلم حدیث ہے میرے اصحاب میں 12 منافق ہیں جو کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گے, اور ان پہ دوپہلا پھوڑا نکلے گا ان کی کمر میں, جو میں بتاؤں گا کس کس کی موت دوپہلا پھوڑے سے ہوئی. وہ بھی قرآنی شخصیات ہیں لیکن وہ منافقین پر. اور تیسری قرآنی شخصیات وہ ہیں کہ جنہوں نے صرف کلمہ پڑھا ہے, ان کے اعمال قرآن و سنت کے خلاف تھے, لیکن جو کہ کلمہ پڑھا ہے اس کی وجہ سے وہ صحابی ہیں. وہ قرآنی شخصیات ہیں تیسری کیٹیگری میں. سورہ توبہ کی آیت نمبر 102 والی رول ماڈل, سورہ توبہ آیت نمبر 100 پوری 100, منافقین 101, اور جو ملے جلے عمل کرنے والے وہ 100. تو قرآنی شخصیات پوری بتائے نا, ہر ایک کے اوپر توبہ ہے کہ جی رضی اللہ عنہ کل وعد اللہ الحسنى. اسی طریقے سے میرے بھائی وہ جب وہ پیروی کریں گے تب ہے قرآن کو ٹوٹلٹی میں لینا ہے. جن سے اللہ راضی ہوا ہے صحابہ شجرہ سے, ان کے بارے میں بھی ہے منہم مغفرۃ و اجر عظیم. ان میں سے بھی جو لوگ ثابت قدم رہیں گے, نیک اعمال کریں گے, ان کے لیے ہے. تو یہ دھوکہ دینا بند کریں, لوگوں کو اس طریقے سے رکھ لیں, قرآن و سنت پڑھیں. اور صحابہ کرام کا تو درجہ بہت بات کا ہے. قرآن میں سب سے اعلیٰ درجے کے جو اہل ایمان ہیں وہ تو انبیاء ہیں. کیا انبیاء کی غلطیاں قرآن میں ذکر نہیں ہوئی؟ صحابہ سے شروع کرتے ہیں تو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ڈبل صحابی تھے, باپ بھی پیغمبر اور بھائی بھی پیغمبر. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی آج تک برادران یوسف کی مثال دی ہے. کیوں؟ ایک معاملہ ہے, اس سے آدم اور ابلیس کا مسئلہ 6 دفعہ دعایا ہے, اور سورہ الانعام میں آیا کہ اس لیے بیان کر رہے ہیں تاکہ تمہارے ماں باپ کو جس طرح شیطان نے برگلایا اور ان کے کپڑے اتروا دیے, یہ بھی الفاظ تمہیں نہ برگلا دے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا اور نہ مر گیا. حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر آیا, کافر بیٹے کے لیے دعا کر دی, بعد میں معافی مانگی. ہمارے نبی علیہ السلام کے بارے میں غزوہ بدر کے قیدی چھوڑے, اتنے سخت الفاظ ہے, سورۃ الانفال کی آیت نمبر 69 اور پڑھ لیں کہ عذاب دیا جاتا اگر وہ ایک آیت نہ نازل ہوئی ہوتی جس کی وجہ سے تم لوگوں نے اجتہاد کیا. تو یہاں تو انبیاء کرام کے بارے میں اس طرح کے الفاظ ہیں, تو باب نشائی کوئی نہیں وہ بولنا پڑتا ہے. کہتے ہیں باب محفوظ ہوتے ہیں گناہ, وہ اس واسطے ہوتے ہیں کہ چھپ کے کرتے رہے, وہ بھی کیمرے تو بعد وہ محفوظ بھی کو نہیں رہے, غیر محفوظ ہو گئے. غیر محفوظ نہیں ہو گئے. پہلا قاعدہ, ہم بزرگوں کے قبروں اور سینوں سے فیض لینے کے قائل ہیں اس طریقے پہ جو خواص کو معلوم ہے, نہ کہ اس طریقے پہ جو عوام کرتے ہیں. اچھا عوام جو کچھ کرتے ہیں ہمیں پتہ ہے, عوام کا یہ عقیدہ ہے کہ کسی بزرگ کے ساتھ جھپکی ڈال لیں تو نہ تر جائے. عوام قبروں سے جا کے مانگ لیتی ہے, قبر کی پٹی لے جاتی ہے. آپ ذرا خواص کا طریقہ بتائیں آپ کیا ہوتے ہیں. جی سنو, ارواح ثلاثہ اشرفی تھانوی نے کتاب لکھی ہے جس میں انہوں نے 3 دیوبندی بزرگوں کے حالات زندگی لکھے ہیں. یہ وہی کتاب ہے, ہاں یہ وہی کتاب ہے ارواح ثلاثہ, جس میں رشید احمد گنگوئی صاحب قاسم نانوتوی صاحب کو پبلکلی اپنے ساتھ چارپائی پہ لٹاتے ہیں, پھر عاشق صادق کی طرح ان کی طرف چہرہ کر کے ان کے سینے پہ ہاتھ رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں حضرت لوگ کیا کہیں گے, وہ کہتے ہیں یہ کہنے دو جو لوگ کہتے ہیں. لکھ رہا کون ہے؟ حکیم الامت کا اشرفی تھانوی. کس کے بارے میں لکھ رہے ہیں؟ بانی مدرسہ دیوبند قاسم نانوتوی کے بارے میں. پہلے تو یہ بتاؤ یہ مہذب طریقہ ہے پبلکلی مریدین کے سامنے؟ عاشق صادق اسی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ قاسم نانوتوی صاحب مرنے کے 6 سال کے بعد قبر سے نکلے, فزیکلی خواب میں نہیں, اور دیوبند کے 2 مولوی بھی سنا کرا کے واپس چلے گئے. اور پھر ثلاثہ میں لکھا ہوا ہے انہوں نے اپنے بزرگوں کے بارے میں کہ ان کی قبر سے لوگ مٹی لے جاتے تھے شفا کے لیے. تو وہی عقیدہ آپ کا. دوسرا عقیدہ اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ رسول اللہ کی قبر مبارک اللہ کے عرش کرسی خانہ کعبہ سے افضل ہے. اس سے پوچھے یہ کس قرآن کی آیت میں اور حدیث میں لکھا ہوا ہے؟ جس بات ہے پہلے کرنے کے نبی شان نہیں مانتے. اچھا جی نبی شان نہیں مانتے, حضرت عیسیٰ کو اللہ نے بیٹا کیا دیا, گل کرنے نہیں کرو. اور تیسرا عقیدہ میں نے المحنہ سے بتایا تھا کہ یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی قبر مبارک میں جو حیات ہے دنیا کی سی ہے. کہتے ہیں نہیں ہم نے دنیاوی نہیں کہا, دنیا کی سی کہا. دیکھو کیسے نہیں, دنیا کی سی ہے تو دنیا کی زندگی میں تو سانس ہوتا ہے, کھانا پینا ہوتا ہے, ٹائلٹ ہوتا ہے. کیا قبر مبارک میں یہ ہے؟ وہ شہید جو رسول اللہ کے دین پہ جان دیتا ہے اس کی زندگی کا آپ کو شغل نہیں. نبی علیہ السلام کی تو قبر مبارک میں زندگی جنت کی وہ تو اتنی عرفہ والا برزخی ہے. یہ 3 عقیدے بتا دیے المحنت کے. قیامت تک ٹائم دے پوری ضروریت ہے حنفیہ دیوبندیاں نو بھی اور سارے علماء نو بھی اپنے اپنے بورے کھولو, ویڈیو چڑھاؤ. یہ تو ویڈیو چڑھ نہیں جائے, یہ آرٹ کرے گی تو قیامت تک.